अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत.पी के। मैं हूं हिना चौधरी और मेरे साथ मौजूद है सिद्दीक जान। पूछेंगे उनसे कि आज शराए दस्तूर पर क्या कुछ होता रहा। सरकारी मुलाजमीन की तरफ से एहतजाज था और अपनी तनख्वाहों को लेकर उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात से पूछेंगे तफसील सिद्दीक जान से, बताइएगा। जी बिल्कुल, आज शराए दस्तूर पर अहम दिन था। आज बहुत सी इमारतों में बहुत सी डेवलपमेंट्स हुई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 2 इंपॉर्टेंट केसेस थे, उन पर हम आते हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे सरकारी मुलाजमीन की। सरकारी मुलाजमीन के ऊपर जिस तरह का जुल्म किया गया, जिस तरह का तशद्दुद किया गया, जिस तरह लाठी चार्ज किया गया, ये जुल्म है, ये बर्बरियत है। और ये इस हुकूमत को किसी तरह से भी ना तो ज़ेब देता है, ना ही इनसे ये एक्सपेक्ट किया जाता था। इस हुकूमत से ये एक्सपेक्ट किया जाता था कि अगर कोई अपना हक मांगने के लिए पुरअमन एहतजाज कर रहा है तो उनको फैसिलिटेट किया जाएगा। इस हुकूमत का ये मैं समझता हूँ कि बहुत ही अफसोसनाक पहलू है कि हम नून लीग के दौर में भी यही अमल देखते थे। आज अगर आप जो वहाँ पर शेलिंग हुई शराए दस्तूर पर, उस एरिया में डी चौक पर, अगर आप एक तरफ 50 विंडो में आप नून लीग के दौर में जो एहतजाज होता था वहाँ पर शेलिंग देखें, या 30 और 31 अगस्त की रात जो तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान अवामी तहरीक के धरने के ऊपर जो लाठीचार्ज और शेलिंग की गई थी वो चलाएं, और दूसरी तरफ आज चलाएं तो वो एक तरह का ही है। तो क्या फर्क है उस हुकूमत और इस हुकूमत में? मैं उस पर नहीं जाता अभी, उस पर मैं अभी तफसील से बात करूंगा अपनी वीडियो में कि इनके मुतालबात क्या हैं, शेख रशीद क्या कहते हैं, उस पर मैं तफसील से बात करूंगा। लेकिन हिना एक लम्हे के लिए हम ये कहते हैं कि इनके मुतालबात गलत हैं, कह देते हैं हम गलत हैं। अगर गलत भी मुतालबात हो, क्या ये तरीका है अपने लोगों को डील करने का? सदीक, मैं खुद अपनी टीम के साथ वहाँ पर मौजूद थी और आंसू गैस की जो शेलिंग की जा रही थी, अब जैसे हम तो मीडिया कवरेज के लिए गए ना, और वो दे फेल्ट हैप्पी कि यार हमें कोई तो रिकॉर्ड करने आया। और वहाँ पर जो एहतजाज उनकी तरफ से पुरअमन एहतजाज था, वो कह रहे थे बार बार कि हम तो बात करने के लिए तैयार हैं, मुज़ाकरात के लिए तैयार है, कोई हुकूमती नुमाइंदा हमें सुने तो सही, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात तो सुने, हम तो पुरअमन एहतजाज करें, हम गवर्नमेंट के साथ कॉपरेट करने के लिए तैयार है। लेकिन आंसू गैस की जो शेलिंग की जा रही थी ना, दैट वाज नॉट एक्सेप्टेबल एट ऑल। देखें कल रात इन्होंने क्या किया, कल रात इन्होंने उनके रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया। अगर भाई शेख रशीद साहब, आपने, आपकी पुलिस ने कोई कारकर्दगी दिखानी है, आपकी पुलिस ने कोई काम ढंग का करना है तो करे ना, जाए उन दहशतगर्दों को पकड़े, वो जो जिन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे हमला किया है, उन गुंडों को और हुंडियों को पकड़े जिन्होंने हमला किया है, पकड़े उन दहशतगर्दों को, उन बदमाशों को पकड़े। पता चल जाए आप लोगों में कितनी तपड़ है, आप लोगों में कितनी जुर्रत है, आप लोगों में पता चल जाए। एक वकील गिरफ्तार करके देखें। पुरअमन लोगों पर, जो निहत्थे लोग हैं उन पर तशद्दुद करना, लाठीचार्ज करना, उनको इस तरह से जलील करना, उनके ऊपर तशद्दुद करना आसान है। एक वकील को तो पकड़ के दिखाएं। 48 घंटे हो गए हमले को, एक वकील तो पकड़ के दिखा दें। औकात नहीं है इस इंतजामिया में, इतनी औकात नहीं है इस पुलिस के अंदर कि एक भी वकील को पकड़ सके। अभी तक नहीं पकड़ा। और है ना, मेरी ये बात अब लिख के रख लें, ये जब भी वकीलों को पकड़ेंगे एक डील के तहत पकड़ेंगे। डील ये होगी कि पकड़ेंगे, अदालत में पेश करेंगे, जमानत हो जाएगी। उसके बगैर ये एक वकील को हाथ नहीं लगा सकती हमारी पुलिस। ये पुलिस हमेशा निहत्थे लोगों पर तशद्दुद कर सकती है, ये पुलिस लाठीचार्ज कर सकती है, ये पुलिस जो है वो इस तरह से लोगों को तशद्दुद का निशाना बना सकती है, जुल्म कर सकती है, ज्यादती कर सकती है। मैं पूछना चाहता हूं पुलिस वालों से कि आप भी तो सरकारी मुलाजिम हैं, जो पुलिस वाला हलाल की तनख्वाह, सिर्फ हलाल की तनख्वाह के ऊपर गुजारा कर रहा होगा, उसके भी वही हालात होंगे जो उन सरकारी मुलाजिमीन के जो एहतजाज कर रहे हैं। क्या उनके मुतालबात गलत हैं? जब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ये कहते हैं, जब हुकूमती जो इंपॉर्टेंट लोग हैं वो ये बात मानते हैं कि महंगाई हो गई और शदीद तरीन महंगाई हो गई है, लोगों को मुश्किलात का सामना है, अपने लोगों को आके डील किया जाता है, उनको इंगेज किया जाता है, उनसे बात की जाती है, उनकी मिन्नत की जाती है, उनको समझाया जाता है, कुछ उनकी मानी जाती है, कुछ अपनी मनवाई जाती है। ये नहीं किया जाता जो आप शहबाज शरीफ स्टाइल और नवाज शरीफ स्टाइल जो आप अपना रहे हैं। क्या फर्क है आप में और उनमें? इंतहाई ये गलत काम हुआ है, मैं इसकी शदीद मजम्मत करता हूं। ये बड़ा आसान है कि आप इन मुलाजमीन को कह रहे हैं कि इनके पीछे पीडीएम वाले हैं। अच्छा, अगर इनके पीछे पीडीएम वाले हैं, पीडीएम वाले जिस दिन इलेक्शन कमीशन के बारे में एहतजाज कर रहे थे, उस दिन तो आपने उन पीडीएम वालों को फैसिलिटेट किया है, आपने मेट्रोज भी ज्यादा चला दी हैं, आपने उनको सड़कें भी खाली दी हैं, आपने उनको यहां तक पहुंचने भी दिया है। जो इनके पीछे हैं उनको तो आप फैसिलिटेट करते हैं, और इन मुलाजमीन को आप तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं। क्या सबसे एक बात मैं आपको बताऊं, इन हालात में सबसे ज्यादा मुश्किल हालात उन सफेद पोश लोगों की है ना, जो किसी के आगे हाथ नहीं फैला सकते, उन लोगों की है जिनकी फिक्स्ड सैलरीज हैं। जिस मुलाजिम की 25,000 तनख्वाह है और वो हलाल की खा रहा है, तो 25,000 ही तनख्वाह है ना, उसकी तनख्वाह तो नहीं बढ़ी। क्या ये मुतालबा गलत है कि तनख्वाह बढ़ाई जाए? आप इंगेज करें उनको, उनसे बात करें, उनको बताएं, उन्हें बताएं ये हमारी मुश्किलात हैं, आपके 10 मुतालबात हैं, 3 आप मान रहे हैं, 2 माह में मानेंगे, 1 6 माह में मानेंगे, 3 1 साल बाद मानेंगे। मैं ये बात बिल्कुल नहीं मानता कि इन सरकारी मुलाजमीन के पीछे पीडीएम है, बिल्कुल इनके पीछे पीडीएम नहीं है, ना ये सरकारी मुलाजमीन पीडीएम के पीछे चलेंगे। अगर
کوئی کسی کے کہنے پہ کوئی آتا ہے نا وہ اس طرح سے لاٹھی چارج نہیں برداشت کرتا, وہ اس طرح جان ہتھیلی پہ نہیں رکھتا. اور آپ نے بالکل غلط کیا ان کے لیڈروں کو گرفتار کر کے, فوراً ان کو رہا کرنا چاہیے, معافی مانگنی چاہیے ملازمین جن کے اوپر تشدد کیا ہے, لاٹھی چارج کیا ہے. اور یہ دہشت گردی, یہ گنڈا گردی جو اس وقت کی جا رہی ہے شرائع دستور پر, یہ میں کہوں گا ریاستی دہشت گردی جو کی جا رہی ہے شرائع دستور پر, اس ریاستی دہشت گردی کو بند ہونا چاہیے. صدیق, آپ ان مطالبات کا ذکر کریں تو ان میں ایک یہ بھی تھا کہ جو ملازمین کی تنخواہیں تمام سرکاری ڈپارٹمنٹس میں جو ہوتے ہیں وہ ایکول تناسب کے ساتھ تمام تنخواہیں ہونی چاہیے. اب ہم احتجاجی مظاہرے کا ذکر تو کر رہے ہیں, تو احتجاج ہر شہری کا بنیادی حق ہے, لیکن ہم نے پاکستان میں دیکھا ہے آئے دن جب کوئی پروٹیسٹ ہوتا ہے تو سفر کون ہوتا ہے؟ عام آدمی. یعنی میٹرو بند ہے, آنے جانے میں مشکل پیش آتی ہے. اس پر آپ کا کیا کہنا ہے؟ الٹیمیٹلی تو ایک عام انسان سفر کر رہا ہے. دیکھیں مسئلہ کیا ہے نا, یہ میں پہلے بھی ایک بار بات کر چکا ہوں جب سانحہ ہزارہ کے بعد ہزارہ کمیونٹی سڑکیں بند کر کے بیٹھی تھی. بدقسمتی سے ہمارے ہاں مزاج جو ہے وہ حکومتوں کا بھی یہ بن گیا ہے, اداروں کا بھی بن گیا ہے کہ جب تک کوئی طبقہ آ کے سڑکیں بلاک نہیں کرے گا ان کی کوئی نہیں سنے گا. وہ بیان دیتے رہیں گے, وہ وارننگ دیتے رہیں گے, وہ دھمکیاں دیتے رہیں گے, وہ منت کرتے رہیں گے, وہ ترلا کرتے رہیں گے, کوئی نہیں سنے گا, کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رینگے گی. کب ان کی بات سنی جائے گی؟ جب وہ سڑکوں پر آئیں گے, جب وہ سڑکیں بلاک کریں گے. میں یہ سمجھتا ہوں ان ملازمین کے ساتھ بات ہونی چاہیے. یہ سرکاری ملازمین کوئی بھارتی تو نہیں ہے نا, پاکستانی ہیں, اس ملک کا حصہ ہیں. آپ ٹھیک ہے جو, اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں اس طرح کے مظاہروں میں وہ نہیں آتے جو کرپشن کرتے ہیں, کیونکہ ان کا تو چل رہا ہوتا ہے معاملہ. ان مظاہروں میں ہمیشہ وہ لوگ سب سے آگے آتے ہیں جو واقعی سفر کر رہے ہوتے ہیں, جن کو واقعی ایشو ہوتا ہے, جن کا واقعی گزر بسر نہیں ہو رہا ہوتا. ذرا دیکھیں نا ان والدین سے پوچھیں تو صحیح جن کے بچے, جن کے پاس اسکولوں کی فیس نہیں ہے, جن کے پاس گھر کا کرایہ نہیں ہے, جن کو مشکلات کا سامنا ہے, اور آپ ان کے اوپر الٹا وہ حق مانگ رہے ہیں, آپ ان کے اوپر لاٹھی چارج کر رہے ہیں. آپ جو کہتے ہیں کہ پرامن احتجاج ان کا حق ہے, مجھے بتائیں کس عمارت میں انہوں نے حملہ کیا ہے؟ نہیں کیا نا حملہ, تو پھر آپ کیوں ان کے اوپر لاٹھی چارج کر رہے ہیں؟ کیوں آپ ان کے اوپر ظلم کر رہے ہیں؟ کیوں جبر کر رہے ہیں؟ بھائی میں تو کہہ رہا ہوں آپ کی پولیس, کرائم بڑھ گیا اسلام آباد میں, ڈکیتیاں بڑھ گئی ہیں, آپ اس کو تو ختم نہیں کر سکے. جائے نا آپ کی پولیس, پکڑے گنڈوں کو, پکڑے دہشت گردوں کو, پکڑے چوروں کو, اسٹریٹ کرائم والوں کو پکڑے. یہ جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں اس کے ساتھ ہی یہاں پہ دن دہاڑے ڈکیتی ہوئی ہے, پکڑے ان کو. قتل ہو رہے ہیں لوگ, ان کو قاتلوں کو پکڑے, نہیں پکڑی پولیس. صدیق جاتے جاتے ایک آخری سوال, ایک ریکمنڈیشن آپ اگر دے دیں حکومت کو. تو آپ نے کہا ہے, تنقید بھی کی ہے کہ غلط ہو رہا ہے, ان کی بات سننی چاہیے. کر کیا رہے ہیں وہ؟ کوئی نقصان تو سرکاری املاک کو نہیں پہنچا رہے. سرکاری ملازمین کے ساتھ کوئی اظہار یکجہتی یا ان کو کوئی دلاسا, کوئی بوسہ دینا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں ہم نے کیا ان کو دلاسا دینا ہے, ان کا مطالبہ ہے ریاست سے, اداروں سے, اداروں کو ان کی بات سننی چاہیے. ہم ایٹ لیسٹ کہہ سکتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. بالکل ہم ان کے ساتھ ہیں, جو بھی جس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے ہم اس کے ساتھ ہیں. دیکھیں تنقید بہت چھوٹا لفظ ہے, میں تو مذمت کر رہا ہوں, میں تو کہہ رہا ہوں یہ ریاستی دہشت گردی ہے, یہ جبر ہے. خدا نہ خواستہ وہاں پہ کسی ملازم کی, سرکاری ملازم کی جان چلی جائے, کون ذمہ دار ہوگا؟ کون اس کا ازالہ کرے گا؟ کون اس کا مطالبہ کرے گا؟ اور پورے ملک میں آگ لگ جائے گی پورے. اب مجھے بتائیں وہ سرکاری ملازمین قلم چھوڑ ہڑتال جو کر رہے ہیں, انہوں نے میرا اعلان کر دیا ہے, اب لوگ سفر کریں گے نا, کام رکے گا نا. آپ اپنے لوگوں کو بٹھا کے بات کرتے ہیں, آپ اعتماد دیتے ہیں. آپ یہاں پہ یہ سب سے آسان طریقہ ہے کہ جو احتجاج کرنے نکلے گئے, اس کے پیچھے پی ڈی ایم ہے, اس کے پیچھے نون لیگ ہے, اس کے پیچھے پیپلز پارٹی, بھائی ان کے پیچھے کوئی نہیں ہے. ان کے پیچھے وہ حالات ہیں جو اس وقت ملک کے ہیں, ان کے پیچھے وہ مشکلات ہیں جس کو وہ فیس کر رہے ہیں. یہ بڑے بڑے لوگوں کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا, مسئلہ تو اس غریب کو ہے جس کی فکس سیلری ہے, جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا, جو بھیک نہیں مانگ سکتا, جو کوئی کرپشن نہیں کر سکتا, جو لوٹ مار نہیں کر سکتا. تو کیا غلط مطالبہ ہے؟ آپ لیں نا بڑے لوگوں سے ٹیکس, بڑی بڑی گاڑیوں والوں کو پکڑے نا, بڑے بڑے گھروں والوں کو پکڑے نا, بڑی بڑی کمپنی والوں کو پکڑے نا. کتنے لوگ ہیں جو ٹیکس نہیں دیتے اس ملک کے اندر؟ جن کو ٹیکس دینا چاہیے ان میں سے 90% ٹیکس نہیں دیتے, 95% ٹیکس نہیں دیتے. آپ ان کو تو نہیں پکڑتے, ان کو تو ایسے آپ پکڑے نا ان لوگوں کو, پیسے والوں کو آپ پکڑے نا, ان کو جو طاقتور ہیں ان کو اسی طرح سے لاٹھی چارج ان کو پر کریں, ہم آپ کو سلام پیش کریں گے. آپ پکڑیں طاقتور لوگوں کو, اسی طرح سے ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. آپ پکڑیں ان دہشت گردوں کو جنہوں نے اسلام آباد کوٹے کے اوپر حملہ کیا ہے, آپ پکڑیں ان دہشت گردوں کو جنہوں نے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے اوپر دہشت گردانہ حملہ کیا تھا, ان کو تو آپ نہیں پکڑتے کیونکہ یہ نہتے ہیں نا, یہ لڑ نہیں سکتے نا, اس لیے وہ زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ جو شیل ان کے اوپر پھینکتے ہیں وہ شیل اٹھا کے واپس پھینک دیتے ہیں, یہ وہ زیادہ سے زیادہ کر سکتے ہیں. انصاف اور پرامن احتجاج ہر شہری کا بنیادی حق ہے. بہت شکریہ صدیق جان ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, اگر آپ ہمارے انڈیپینڈنٹ ڈیجیٹل پلیٹ فارم کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور کامنٹس میں ضرور پارٹیسپیٹ کیجیے, کیونکہ اس سے ہمیں آگے بڑھنے میں مدد ملے گی.